दोस्तों, उस्मान गाजी पर बनाई जाने वाली पिछली वीडियो में हमने देखा कि कैसे उस्मान गाजी ने बाज़ंतीनी टेकफुर आया निकोला से कुलूचा हिसार किला छीन कर वहाँ काई परचम को लहराया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उस्मान गाजी की मजीद फतूहात के बारे में बताएंगे। कुलूचा हिसार की फतह के बाद इनागोल शहर बिल्कुल गैर महफूज हो गया था, क्योंकि अब इनागोल को फतह करने के लिए रास्ते में कोई रुकावट नहीं थी। इस पर इनागोल के टेकफुर आया निकोला ने अपने हमसाय कराचा हिसार किले के टेकफुर को खत लिखा, जिसमें उसने लिखा कि तुम अब भी खामोश बैठे हो और तुम किस इंतजार में हो। उस्मान हमें तबाह करने के बाद हमारे बच्चों को गुलाम बना लेगा और वो तुमसे तुम्हारा किला कराचा हिसार भी छीन लेगा। अगर हमने बर वक्त कार्रवाई न की तो ये तुर्क हमारे शहरों में दाखिल हो जाएंगे। इस खत के पढ़ने के बाद कराचा हिसार के गवर्नर ने आया निकोला के साथ इत्तेहाद कर लिया और दोनों ने मिलकर एक फौज तैयार की। उसके बाद दोनों की फौजें उस्मान गाजी को खत्म करने के लिए अपने अपने शहरों से रवाना हुई। उधर उस्मान गाजी को भी आया निकोला और उसके इत्तेहादी की खबर मिल चुकी थी। उसके बाद उस्मान गाजी ने जल्द दीवान बुलवाया और उन्हें ईसाइयों के हमले की खबर दी, जिस पर तमाम तुर्क सरदारों ने उस्मान गाजी को मशवरा दिया कि हम ईसाई लश्कर पर घात लगाकर हमला करेंगे, ताकि ऐसा करके हम इन ईसाइयों की ताकत को तोड़ सकें। उस्मान गाजी ने अपने सरदारान के मशवरे को पसंद किया और फौज को जमा करने के बाद वो अकीजा नामी पहाड़ी पर जा पहुँचे, जहाँ उस्मान गाजी ने अपने जानिसारों के साथ ईसाई फौज पर घात लगानी थी। उस्मान गाजी का ये मंसूबा बहुत ही शानदार था। अगर उस्मान गाजी अपने इस मंसूबे में कामयाब हो जाते तो रोमियों की पेशकदमी को किसी हद तक रोका जा सकता था। सो ऐसा ही हुआ। उस्मान गाजी अपने जंगजुओं के साथ इस पहाड़ी इलाके में छुपकर बैठ गए और रूमी फौज का इंतजार करने लगे। एक तवील इंतजार के बाद उस्मान गाजी ने देखा कि मशरकी रूमी फौज मिट्टी के बादल के साथ सामने नमूदार होती है, और जैसे ही ये रूमी फौज उस्मान गाजी और उसके जंगजुओं के तीरों के निशाने पर आती है तो उस्मान गाजी अचानक हमले का हुक्म दे देते हैं और मुसलमान सिपाही दुश्मन पर टूट पड़ते हैं। ये हमला इस कदर शदीद होता है कि रूमी फौज इस हमले का सामना नहीं कर सकती। रूमी फौज इस जंग में तादाद के लिहाज से उस्मानियों से ज्यादा थी, लेकिन इसके बावजूद उस्मान गाजी के मुख्तसर जानिसारों ने इन रूमी सिपाहियों को भागने न दिया और वो मैदान जंग में अपने सरदार के साथ डटे रहे। जल्द उस्मानी सिपाहियों ने रूमियों को भागने पर मजबूर कर दिया और हजारों रूमी सिपाही काइयों की तलवारों का निशाना बने। लेकिन इस शदीद मार्के में उस्मान गाजी का बड़ा भाई साफची बे एक रूमी सिपाही की तलवार की जरब लगने की वजह से शदीद जख्मी हो गए और जख्मों की ताब न लाते हुए वो इस मार्के में शहीद हो गए। साफची बे की शहादत काइयों के लिए एक बहुत बड़ी कयामत थी। इस शहादत पर उस्मान गाजी और उनके सिपाही शदीद गुस्से में आ गए और उन्होंने रूमी फौजों पर एक फैसला कुन हमला किया। ये हमला इस कदर शदीद था कि इस हमले में रूमी फौज का कमांडर कैलानोज उस्मानियों के हाथों मारा गया। रूमी कमांडर के कत्ल होने के बाद रूमी सिपाहियों के पांव उखड़ गए और वो मैदान जंग से भागने लगे। उस्मान गाजी ने इस जंग में हजारों रूमी सिपाहियों को जंगी कैदी बना लिया, जबकि भागने वाले सिपाहियों का उस्मान गाजी ने ताकुब किया और जहां कोई रूमी सिपाही नजर आया उसे खत्म कर दिया। 1287 में होने वाली 21वीं जंग में उस्मान गाजी ने शानदार फतह हासिल की और आसपास के इलाकों में उस्मान गाजी की धाक बैठ गई। लेकिन उस्मान गाजी के लिए जहां ये फतह खुशी का बाइस थी, वहीं ये फतह उस्मान गाजी के लिए गम का बाइस भी बनी, क्योंकि इस जंग में उन्होंने अपने बड़े भाई साफची बे को खो दिया था, जो कि उस्मान गाजी के साथ बेहद प्यार करते थे। इधर सल्जूकी सल्तनत के पायतख्त कोनिया में सुल्तान गयासुद्दीन मसूद को जब ये खबर मिली कि आया निकोला ने अपनी फौजों के साथ उस्मान गाजी पर हमला किया है और उस्मान गाजी ने न सिर्फ आया निकोला को शिकस्त दी बल्कि सैकड़ों सिपाहियों को गिरफ्तार भी कर लिया है, और इसके साथ साथ उन्होंने एक रूमियों का बहुत बड़ा कमांडर कलानोस को भी इन्होंने मार दिया है। तो वो उस्मान गाजी की इस फतह पर बेहद खुश हुए। लेकिन सुल्तान को इस बात पर गुस्सा भी आया कि बाज़ंतीनी फौज कैसे उस्मान बे पर हमला कर सकती है। सुल्तान ने कहा कि कराचा हिसार के टेकफुरों ने हमारे खिलाफ बगावत की है, ये काफर ऐसी हरकतों से बाज नहीं आएंगे। इसके बाद सुल्तान गयासुद्दीन मसूद ने अपनी फौज को जमा होने का हुक्म दिया और वो अपनी फौज के साथ पायतख्त कोनिया से कराचा हिसार किले की जानिब पेशकदमी करने लगे। एक दिन के सफर के बाद सल्जूकी फौज कराचा हिसार किला जा पहुंची। सुल्तान ने पड़ाव के बाद अपनी फौजों को कराचा हिसार किले के मुहासरे का हुक्म दिया। उधर उस्मान गाजी की फौज भी कराचा हिसार किले की जानिब पेशकदमी कर रही थी, जबकि उस्मान गाजी के कुछ दस्ते अब तक भागने वाले रूमी सिपाहियों का पीछा कर रहे थे। सुल्तान गयासुद्दीन
الدین کے پاس پہنچنے کے بعد عثمان غازی نے سلطان کو صورتحال سے آگاہ کیا۔ سلطان غیاث الدین کراچا حصار کی فتح کے لیے پوری تیاری کے ساتھ روانہ ہوئے تھے اور وہ اپنے ساتھ منجنیقیں بھی لائے تھے تاکہ وہ اس قلعے کا محاصرہ کر کے اس قلعے کی دیواروں کو گرا سکیں اور اس قلعے پر اسلامی پرچم لہرایا جا سکے۔ سلطان نے عثمان غازی کے ساتھ مل کر اس شہر کا محاصرہ شروع کیا۔ یہ ممکن تھا کہ سلجوقی سلطان غیاث الدین مسعود عثمان غازی کے ساتھ مل کر اس شہر کو فتح کر لیتے، لیکن محاصرے کے تیسرے دن سلطان کو اپنے پایہ تخت کونیا سے کچھ ایسی خبریں موصول ہوئیں جس کی وجہ سے سلطان کو یہ محاصرہ عثمان غازی کو منتقل کر کے واپس جانا پڑا۔ ہوا دراصل یوں تھا کہ جب سلجوقی سلطان اپنی فوجوں کے ساتھ کراچا حصار کی فتح کے لیے کونیا سے نکلے تو ان کے آنے کے بعد الخانی منگولوں نے سلجوقی شہر ایرغلی پر حملہ کر کے اس کی آبادی کو تہہ تیغ کر دیا تھا اور اب سلجوقیوں کا پایہ تخت کونیا خطرے میں تھا۔ جب سلجوقی سلطان کو اپنے شہر کے تباہ ہونے کی خبر ملی تو سلطان نے جلد عثمان غازی کو اپنے خیمے میں بلایا۔ انہوں نے عثمان غازی کو صورتحال سے آگاہ کیا اور محاصرے کے لیے لائے ہوئے تمام جنگی آلات انہوں نے عثمان غازی کو سپرد کیے اور خود اپنی فوجوں کے ساتھ وہ واپس پایہ تخت کونیا کی جانب روانہ ہوئے۔ سلطان نے جانے سے پہلے عثمان غازی کو کہا کہ میرے بیٹے، تمہارے پاس سعادت کی بہت ساری نشانیاں موجود ہیں، دنیا میں کوئی ایسا نہیں جو تمہارا اور تمہاری اولاد کا مقابلہ کر سکے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تمہارے ساتھ ہو۔ اور اس کے بعد سلجوقی سلطان پایہ تخت کونیا واپس چلے گئے۔ پایہ تخت کونیا واپس آنے کے بعد سلطان غیاث الدین نے منگولوں کے خلاف جنگ شروع کر دی، کیونکہ ارغلی پر حملے کا سلطان غیاث الدین کو بے حد افسوس اور دکھ تھا۔ سلطان نے سلجوقی سپاہیوں کے سامنے پرزور تقریر کی، جس کے بعد جذبہ شہادت سے سرشار سلجوقی سپاہیوں نے منگولوں کے خلاف جنگ شروع کر دی۔ یہ جنگ 2 دن اور 2 راتوں تک جاری رہی اور ایک طویل مارکے کے بعد آخرکار فتح سلجوقی سلطان کو ہی حاصل ہوئی اور تتاری لشکر کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سلطان غیاث الدین نے اس جنگ میں الخانی منگولوں پر کوئی رحم نہ کیا، کیونکہ وہ ایرغلی شہر میں اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہونے والا ظلم دیکھ چکے تھے۔ سلطان نے تمام منگولوں کو جو کہ میدان جنگ میں ان کے ہاتھ لگے انہیں ختم کرنے کا حکم دے دیا۔ ادھر دوسری جانب عثمان غازی اپنے سپاہیوں کے ساتھ کراچا حصار کی دیواروں کو توڑ کر شہر میں داخل ہو چکے تھے اور انہوں نے جلد شہر پر قبضہ کر لیا اور کراچا حصار کا گورنر عثمان غازی کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس فتح کے بعد بہت سا مال و غنیمت عثمانیوں کے ہاتھ لگا، جس کے بعد عثمان غازی نے مال غنیمت کا کچھ حصہ اپنی فوجوں میں تقسیم کیا اور جبکہ باقی کا حصہ انہوں نے اپنے بھتیجے اختیمور کے ہاتھوں سلطان غیاث الدین کو بھیج دیا اور سلطان کو کراچا حصار قلعے کی فتح ہونے کی خوشخبری بھی بھیج دی۔ سلطان نے مال غنیمت کو جمع کیا اور عثمان غازی کے بھتیجے اختیمور کے ہاتھوں مزید جنگی ساز و سامان عثمان غازی کے پاس پہنچا دیا۔ کراچا حصار قلعے کی فتح عثمان غازی کی دوسری بڑی فتح تھی۔ عثمان غازی نے اس شہر میں بہت سی اصلاحات کی اور یہاں پر موجود بڑے چرچ کو مسجد میں تبدیل کر لیا گیا اور یوں شمال مغربی اناطولیہ کی سرزمینوں میں دن میں 5 مرتبہ نماز کے لیے اذان کی آواز سنائی دینے لگی۔ عثمان غازی نے کراچا حصار قلعے کی فتح کے بعد یہاں عدل و انصاف کے ساتھ حکومت شروع کی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ شہر کے عیسائی باشندوں نے جب دیکھا کہ عثمان غازی بڑے ہی انصاف پسند اور غیر مسلموں پر رحم اور انصاف کرنے والے ہیں تو وہ عثمان غازی کے انصاف سے بے حد متاثر ہوئے اور دیکھتے ہی دیکھتے سینکڑوں عیسائیوں نے اسلام قبول کر لیا اور یوں کراچا حصار شہر اسلامی شہر کے طور پر ابھرنے لگا۔ دوستوں، آج کے لیے اتنا ہی، اس سے اگلا پارٹ انشاءاللہ ہم کل اپلوڈ کر دیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔